जी, फेयर एंड स्क्वेयर। आईएमएफ का बड़ा रौला पड़ा हुआ है जी, और इसहाक डार ने मुल्क की मईशत को डुबो दिया। और इसहाक डार के जो साथी हैं वो कहते हैं नून लीग वाले कि जी ये माजी का बैकलॉग है पीटीआई ने जो छोड़ा, और पीटीआई वाले कहते हैं हमसे पहले वाली हुकूमत ने छोड़ा। ये बैग एंड बैगेज की जो कहानी है बड़ी पुरानी है, लेकिन एक बात बड़ी सादा सी है, वो आप थोड़ा गौर करें। इसमें मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, आम कॉमन मैन को, लेकिन मेरा हमेशा से, मैं एक गैर मईशत दान होते हुए भी, मईशत का बंदा ना होते हुए भी, इस बात से हमेशा कन्विंस रहा हूँ कि जो इकोनॉमिक इंजन होता है, जो मुआशी पहिया होता है या मुआशी इंजन होता है, वो असल में कौम ही होती है। किसी भी मुल्क के अवाम जो होते हैं वो मुआशी इंजन होते हैं बुनियादी तौर पे। उनमें कुछ हुनरमंद होते हैं, कुछ ज़्यादा हुनरमंद होते हैं, कुछ एक्सपर्ट्स होते हैं, कुछ इंतज़ामिया के होते हैं, कुछ मईशतदान होते हैं, और उनको, और कुछ अनस्किल्ड भी होते हैं, गैर हुनरमंद भी होते हैं। वो इज्तमाही तौर पे जो एक क़ुव्वत बनती है, सलाहियत बनती है, इज्तमाही कौमी सलाहियत, जिसे एलिमेंट ऑफ नेशनल पावर कहा जाता है, या एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर, इज्तमाही कौमी सलाहियत और क़ुव्वत के अनासर वो लोग ही होते हैं। और आपके दीगर जो नेचुरल रिसोर्सेज होती हैं, कुदरती वसाइल और ह्यूमन वसाइल, ये मिलकर आपके एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर बनते हैं। उनको फिर इनेबलिंग एनवायरनमेंट जिसे कहते हैं, हुकूमत क्या होती है, हुकूमत किस बीमारी, किस बला का नाम है। हुकूमत वक्त जो भी होती है अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आती है, या दीगर जो नहीं भी मुंतखब होकर आई वो भी दावेदार तो रही हैं, या कम से कम वो अपनी नेक नामी झूठी सच्ची के लिए कुछ ना कुछ तो इकदाम करते हैं। अयूब खां के दौर में 2 डैम बन गए, इस तरह और भी कुछ, एक मिलिट्री डिक्टेटर दौर में आपका जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, जौहरी हथियारों का प्रोग्राम, वो कैप करने का प्रेशर आया, लेकिन उन्होंने इस तरह मैनेज किया कि अमेरिका के सदर ने एक सर्टिफिकेट दे दिया कि जी पाकिस्तान ने वो कैप कर दिया, वो उसमें बढ़ोतरी नहीं कर रहा, अफजूदगी को बढ़ाया नहीं उसने, यूरेनियम की, जो आगे उसका प्लूटोनियम वगैरह फिसाइल मटीरियल होता है। तो ये बहुत सी चीज़ें हमारे यहाँ, हमारे अपने बड़े जितने भी थे, सियासी गैर सियासी, जमहूरी गैर जमहूरी, कुछ ना कुछ तो वो अपना हिस्सा डालते रहे। ख़राबी अलबत्ता ज़रूर आई, वो यही है कि आपका जो मुआशी पहिया उसको सही नहीं चलाया गया, और जो आपस में हसद और रकाबत और नफ़रतें जो थी, और ऊंच नीच का तफरका जो था, और ख़ुद को अच्छा समझना, ख़ुद पसंदी और दूसरों को बुरा समझना, वो रविश नीचे तक भी आ गई। और वो इनेबलिंग एनवायरनमेंट देते देते भी आपका इकोनॉमिक इंजन जो है वो स्लो हो गया, वो डिबेटिंग मोड में आ गया। डिबेट अच्छी चीज़ है, डिस्कशन अच्छी चीज़ है, अगर वो किसी जगह पे जाके वो अच्छा, लेकिन अगर डिबेट यही हो कि एक मज़दूर ईंट पकड़ के और 4 ईंटें अगर वो 1 मिनट में कहीं फेंकता है, ये पैमाना गलत भी हो सकता है, मैं एक मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ, तो वो 1 ईंट फेंक के बाद में इमरान खान, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी पे डिबेट शुरू कर देता है, इसमें कौन अच्छा है, किसका मुंह बड़ा है, कौन गंजा है, कौन हैंडसम है, कौन करिज्मेटिक है, कौन नेक है, कौन करप्ट है, कौन परवर्ट है। इस तरह की डिबेट जो है उसकी कारकर्दगी ख़त्म हो जाएगी। दुनिया में जितने भी बड़े बड़े कामयाब मईशतें हैं, मुल्की मईशतें और इनफरादी भी, मैं समझता, फैक्ट्रियों में बड़े बड़े जो कंपनीज़ हैं, वहाँ कामयाबियाँ हासिल करने के लिए उन्होंने अपने वर्कर्स को मोटिवेट किया इनटू एक्शन मोड। तो हमारे यहाँ तो ये चीज़ है कि डिबेटिंग मोड अनहेल्थी, अननेसेसरी, गैर ज़रूरी बहस मुबाहिस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो उन्होंने सारा आपका जो पहिया जाम किया हुआ, IMF बेचारी क्या कर लेगी? IMF आपको 50 अरब डॉलर भी दे देगी, जब मईशत का पहिया चलना ही नहीं तो कैसे होगा उसको? ये सारा हमने इन चीज़ों को देखना है, इन ट्रेंड्स को। आपकी वर्क फोर्स जो है उसको अगर आप मोटिवेट नहीं कर सकते तो रेगुलेशन के ज़रिए उनसे काम लें, उनके वर्क आवर्स फिक्स करें, उनको अहदाफ दें। और अहदाफ के, और दूसरा ये कि हर वक्त एक निजात धंधा की तलाश में रहना, ये बड़ी परेशान कुन बात है। आप देखें आजकल की जो डिबेट अब चल रही है, अब मईशत यकीनन बहुत बड़ा एक मसला है। मुझे एक TV चैनल पे जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट जो प्रोग्राम करते हैं और मेरे मद्दे मुकाबले रिटायर्ड जनरल थे, और वो बहुत बड़े अच्छे तजियाकार हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, सुलझे हुए आदमी हैं।
تو ان کی جب باری آئی تو انہوں نے کہا جی سارے مسائل کا حل الیکشن ہے۔ پھر جب بعد میں جب میں نے اس میں کہا کہ جی سارے مسائل کا حل، سارے فساد کا حل ضرور ہے الیکشن ہے، جو فساد جس نے بھی بپا کیا، عمران خان نے کیا یا دیگر کسی اور نے، یا کسی کی ضد سے وہ فساد بڑھ گیا اور وہ عوام کی جڑوں میں پھیل گیا، اندر تک آ گیا، نیچے تک سرایت کر گیا، وہ فساد کم ہو جائے شاید وہ بھی یک طرفہ یا عارضی طور پہ، لیکن مسائل تو وہیں کھڑے ہیں۔ اور مسئلہ کون سا ہے؟ مسائل المسائل جو ہے، مسائل کی اماں جو ہے وہ تو آپ کی معیشت ہے۔ معیشت کا تو روڈ میپ نہیں ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ جو آج پاکستان کے اس وقت سو کالڈ مقبول ترین جو لیڈر ہیں عمران خان، اور جو ان کا دعویٰ ہے یا ان کے فالوورز کہہ رہے ہیں اور جو بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں اور وہ فالوئنگ ان کی تھی بھی، تو وہ کیا ان کے پاس اس وقت روڈ میپ ہے؟ کیا انہوں نے خود 7 مہینے بعد اسد عمر کو ایک میجیشین سمجھتے ہوئے جو ان کو ایکسپیریمنٹ کرایا، اس پوری قوم کے ساتھ کھلواڑ کرایا، معیشت کے ساتھ کرایا، ان کو خود نہیں انہوں نے ہٹایا اور ناراض ہو کے ہٹایا کہ تم سے نہیں، اور پھر 7 مہینے انتظار کرایا، تو اس کا مطلب ان کے پاس بھی کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ دوسرا، ہر چیز میں ایک تسلسل ہوتا ہے۔ ایک تسلسل پہلے ٹوٹا عدم اعتماد کی صورت میں، اب یہ تسلسل بھی توڑا جائے۔ آئین کیا کہتا ہے، آئین کیا نہیں کہتا، وہ اپنی جگہ، لیکن چلو پنجاب اور کے پی کی اسمبلیاں تو چلو ہو جائیں، ان کے الیکشن آئین کے مطابق ہی ہونا چاہیے ہر کام، لیکن اگر اوپر وفاقی حکومت کو آئی ایم ایف سے کڑی شرائط ان کی مان کے کچھ ڈالر انفلو بہتر کر رہی ہے اور دیگر ممالک سے بھی کوئی رقوم آنے کا ہے، کچھ چانسز ہیں، تو اس کو کوئی میرا نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اس میں ان کا ہاتھ بڑھانا چاہیے۔ اگر چارٹر آف اکانومی نہیں بھی ہوتا تب بھی آج ایک بات میں ضرور کروں گا کہ پرویز الہی صاحب نے آج جو بیان دیا ہے اس کو، وہ مجھے یاد آتا ہے کہ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی جو پاکستان کا ایک پریسٹیجیس ادارہ ہے جہاں میں نے 3 کورسز کیے ہوئے ہیں، ان کا موٹو ہے سینگ بیونڈ پرسیپشنز۔ تو یعنی کہ امیج جو ہوتا ہے کہ ہیں کہ واقع کچھ دکھائی دیتے ہیں کچھ، وہ چیزوں کو کلیئر کرنا پڑتا ہے آپ کو، مس پرسیپشنز۔ اور پرویز الہی جو ہیں انہوں نے ایک بہت بڑا پرسیپشن کلیئر کیا ہے، اور وہ گھر کا بیدی لنکا ڈائے والی بات کر گئے ہیں۔ انہوں نے فواد چودھری کی گرفتاری پہ، جس پہ حالانکہ ملک کے بہت سے طول و عرض میں لوگ افسوس کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ اگر پہلے پکڑا جاتا تو مسائل اس حد تک نہ پہنچتے۔ اور میں نے تو ان کو سمجھایا تھا پی ٹی آئی والوں کو کہ اسمبلی نہ توڑیں اور کم سے کم 1 سال چلنے دیں۔ اب 1 سال کا فارمولہ ان کے پاس کون سا ہے؟ ان کے پاس بھی کوئی گدڑ سنگھی اور کئی فارمولے ہیں، وہ بڑے کیمیا دان ہیں، بہت بڑے سیاسی کیمیا دان ہیں، گو کہ ان کے پیچھے جو ایک بڑا سیاسی کیمیا دان ہے وہ چودھری شجاعت ہیں، اور آپس میں وہ دونوں کیمیا دان روٹھے ہوئے ہیں۔ آج کی ویلاگ یہاں تک، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ سی یو اگین۔ اللہ حافظ۔